बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पिछले 24 घंटे में इंतहाई अहम सियासी डेवलपमेंट्स हुई हैं और आने वाले 48 घंटे से भी ज़्यादा अहम होंगे। आपने देखा जैसे-जैसे इलेक्शन का वक़्त करीब आ रहा है, वैसे-वैसे नवाज़ शरीफ की ड्राई क्लीनिंग हो रही है, उनको धोया जा रहा है, साफ-सुथरा बनाया जा रहा है। उनके इलेक्शन लड़ने और पाक साफ होने के रास्ते में जितनी भी कानूनी और आईनी रुकावटें थीं, जितने भी कांटे थे, वो सारे के सारे एक-एक करके अब खत्म किए गए हैं। और पिछले चंद घंटों में नवाज़ शरीफ की ताहयात नाअहली खत्म हो गई और इलेक्शन लड़ने के लिए अहल भी हो गए। लेकिन इन सब के बाद नवाज शरीफ के खिलाफ 6 हाई प्रोफाइल केसेस में तहकीकात जारी थी। अब उन केसेस का क्या बनेगा? एफआईए है, नैब है, एंटी करप्शन है, पंजाब पुलिस ने शरीफ खानदान के बारे में क्या अहम बयान जारी किया, उसकी बात होगी। नवाज शरीफ को इनके दोस्त मशवरा दे रहे हैं कि आप वजारत उस्मा की जिद छोड़ दें, चौथी बार वजीर आजम बनने की जिद छोड़ दें। वो कौन से दोस्त हैं और क्या नवाज शरीफ इस मशवरे पर अमल करेंगे कि नहीं, इस पर भी आपको बताऊंगा। इलेक्शन का मामला मजीद पेचीदा हुआ है। बहुत सी चीजें जो अभी तक शफाफ नहीं हुई हैं। इलेक्शंस हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, या फिर होंगे तो इसी गैर यकीनी सूरत हाल में होगी। लेकिन असल मसला ये है कि जो नून लीग को भी समझ नहीं आ रहा कि सारी सूरत हाल तक पहुंचे कैसे, क्योंकि आज नवाज शरीफ लोगों में निकल ही नहीं पा रहे हैं। वो किससे ब्लैकमेल हो रहे हैं, उससे बात होगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। कल सुप्रीम कोर्ट से नवाज शरीफ की ताहियात नाअहली खत्म होने के बाद नवाज शरीफ को एक बड़ा रिलीफ मिला है। अब वो इलेक्शन लड़ सकते हैं और वजारत उस्मा के उम्मीदवार भी हो सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मजीद अदारों ने भी नवाज शरीफ को क्लीन चिट देना शुरू कर दी है। नैब ने खत्म कहा है कि नवाज शरीफ की नैब में कोई जरूरत नहीं है। एफआईए ने खत्म कहा है नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, हमजा, मरियम नवाज कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है। स्टेट बैंक ने भी कहा नवाज शरीफ के डिफॉल्ट का कोई रिकॉर्ड नहीं है। एफबीआर ने भी खत लिखा है कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज टैक्स डिफॉल्टर्स नहीं है। आईजी पंजाब के पास भी शरीफ खानदान का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं निकला। एंटी करप्शन ने भी नवाज शरीफ को क्लीन चिट दे दी है। सब अपना अपना हिस्सा ले रहे हैं, तो नैब ने कहा हम क्यों पीछे रहे। तो नैब ने सुबह आला सतह का इजलास बुलाया और चेयरमैन नैब की सेर सदारत नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड के अहम इजलास में 6 करप्शन केसेस बंद करने की मंजूरी दी गई, जिनमें नवाज शरीफ और इनके खानदान के खिलाफ शरीफ ट्रस्ट केस भी है। और शरीफ ट्रस्ट केस एक अहम केस था, 24 साल पुराना केस था। शरीफ ट्रस्ट केस में इन्वेस्टिगेशन की मंजूरी जो है 31 मार्च 2000 को दी गई थी। शिकायत में इल्जाम आयद किया गया था कि शरीफ फैमिली ने खुफिया तौर पर शरीफ ट्रस्ट में करोड़ों रुपए वसूल किए, और यह भी इल्जाम आयद किया कि ट्रस्ट के खातों का ऑडिट नहीं कराया गया, रकम में खुर्द बुर्द की गई। ये भी इल्जाम लगा कि शरीफ खानदान ने असासे बना रखे हैं जो ट्रस्ट के नाम पे बेनामी जायदादों के तौर पर रखे गए थे। लेकिन उसको सबको रद्दी की टोकरी में अब डाल दिया गया। और नवाज शरीफ के खिलाफ 6 हाई प्रोफाइल केसेस की तहकीकात जारी है। 14 शुगर मिल्स, शरीफ ट्रस्ट, एलडीए प्लॉट्स, तोशाखाना केस जिसमें उन्होंने गाड़ी ली, जमीन, अराजी और कौमी खजाने से प्राइवेट दौरों के केस की तहकीकात हो रही है। तो इनका भी यही हाल होना है जैसा बाकी का केसेस का हुआ। नवाज शरीफ ने साफ हो जाना, शफाफ हो जाना है, पाक हो जाना, पवित्र हो जाना है। आपको भी पता है क्यों होना है। लेकिन एक अहम सवाल अपनी जगह पर मौजूद है कि नवाज शरीफ के रास्ते से जब सारी रुकावटें हटा दी गई हैं तो वो अभी तक खामोश क्यों है? वो तो अवाम में निकल ही नहीं पा रहे हैं। अब क्या डर है उनको? अवाम में निकलने से क्या खौफ है? तो क्या नवाज शरीफ को पता चल चुका है कि वो अवाम में अपनी मकबूलियत खो चुके हैं? या फिर जैसा खुर्शीद शाह ने कहा कि नवाज शरीफ को शायद ये बताया गया हो कि इलेक्शन चूंकि नहीं हो रहे तो आप घर में सुकून करें। बिलावल ने भी रात इंटरव्यू में एक अहम बयान दिया। वो कहते हैं कि मैं हैरान हूँ, नून लीग ने अभी तक इंतखाबी मुहिम नहीं शुरू की। खुद को चौथी बार वजीर आजम कहने वाला घर से निकल ही नहीं रहा। नवाज शरीफ चाहें ना चाहें 8 फरवरी को इलेक्शन तो होनी है। हैरान इस वक्त सारे हैं कि नवाज शरीफ और मरियम खामोश क्यों है। टिकट्स का मसला भी बढ़ता जा रहा है। कल तक तो ये कहा जा रहा है कि नून लीग अगले 24 घंटों में टिकट्स का ऐलान करेगी, लेकिन फिर ऐसा नहीं हो सका। रात एहसन इकबाल ने एक बताया कि अभी तक पार्टी टिकट्स का हतमी ऐलान नहीं किया, तो हम 12 जनवरी तक उम्मीदवारों को पार्टी टिकट जारी करेंगे। तो 12 जनवरी को भी टिकट्स का ऐलान होगा या नहीं ये भी नहीं कंफर्म, क्योंकि इंतखाबी निशान अलॉट होने में सिर्फ 3 दिन रह गए। यानी 11 जनवरी तक को तो मुल्क भर में जितने भी उम्मीदवार हैं उन सबकी लिस्ट लगनी है। जिनके कागजात मुस्तरद हो गए उन्होंने इलेक्शन प्रोसेस से बाहर हो जाना है। 12 जनवरी को जिन्होंने कागजात वापस लेने हैं उसकी आखिरी तारीख है। तो उस वक्त 13 जनवरी को इंतखाबी निशान अलॉट होने हैं। वो पीटीआई जो इस टूट फूट का शिकार है तकरीबन अपनी लिस्ट फाइनल कर दी है, लेकिन नवाज शरीफ अभी तक उम्मीदवार फाइनल नहीं कर पाया। तो फिर सवाल ही पैदा होता है कि मुल्क चलेगा कैसे। इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी समेत जो मजीद घुंघरू नवाज शरीफ को पहनाए जा रहे हैं वो ठीक से पहने भी नहीं जा रहे हैं, क्योंकि अभी तक सीट एडजस्टमेंट पर नून लीग खामोश है। पहले मरहले में नून
جہانگیر ترین کے لودھرا حلقے سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر راضی ہے، لیکن علیم خان، نون چودھری، نعمان لنگڑیار، اسحاق حقانی، ان لوگوں کے لیے بات تو مان لیں گے وہ، لیکن مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی تو صرف علیم خان کی، جہانگیر ترین کی، اون چودھری کی، اور چند ایک جو ہیں وہ آپ سمجھے پنجاب اسمبلی کے لیے۔ فاروق حبیب کو بھی کھڈے لائن لگا دیا گیا، اس سے بھی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو رہی، اور اطلاعات کے مطابق فردوس عاشقوان کے حلقے میں بھی نون لیگ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے لیے رضامند نہیں ہے۔ تو ساری صورتحال میں نوازی کو مشورہ یہ دیا جا رہا ہے کہ آپ آرام سے سائڈ پہ ہو جائیں۔ ان کے ماضی کے درینہ دوست بھی ہیں، بہت پرانے استادوں میں سے ایک ہے سینیٹر مشاہد حسین سید۔ وہ کہتے ہیں نواز شریف دل بڑا کریں اور صدر بن جائیں۔ چوتھی بار وزیر اعظم بن کر کون سا گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں نام درج کرانا ہے؟ تو میں نہیں چاہتا کہ نواز شریف کو چوتھی بار بھی نکالا جائے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نواز شریف کو جانتے ہوئے زمینی حقائق کی بنیاد پہ بات کر رہا ہوں، اس وقت ہائیبرڈ پلس نظام موجود ہے جس میں نواز شریف کا گزارا نہیں ہونا۔ تو اس سے پہلے بھی 3 وزرائے اعظم کو جیل جانا پڑا، چونکہ مقتدر حلقوں کے وہ قریب بھی رہتے ہیں تو کہتے ہیں وہ زیادہ فیوریٹ تھے، اب وہ تھوڑے کم رہ گئے ہیں۔ یہ پیاروں کی لڑائی ہے جس میں کہا جاتا ہے تم واپس آ جاؤ، کچھ نہیں کہا جائے گا۔ لیکن ان کی بات کا سادہ الفاظ اور مطلب یہ ہے کہ جو ہائیبرڈ نظام آنے والا ہے، جس میں پیپلز پارٹی بھی ہو سکتی ہے، سکام پارٹی بھی ہوگی، اس میں ایم کیو ایم بھی ہوگی، اس میں جے یو آئی ایف بھی شامل ہو سکتی ہے، اس میں مزید چھوٹی جماعتیں بھی شامل ہوں گی، تو اس نظام میں اگر نواز شریف وزیر اعظم بن بھی جاتے ہیں تو کچھ عرصے بعد ان کی سب سے لڑائیاں شروع ہو جائیں گی۔ یعنی اس ساری صورتحال میں نواز شریف نے قانونی رکاوٹیں تو پار کر لی ہیں، لیکن سیاسی رکاوٹوں نے ان کو مزید گھیرے میں لے لیا، اور یہی سوال کیا جا رہا ہے کہ ساری صورتحال کا اصل ذمہ دار کون ہے، کس نے ان کو یہاں تک پہنچایا۔ سیاسی مبصرین کے مطابق نون لیگ کی سب سے پہلی غلطی عدم اعتماد کے بعد الیکشن کی بجائے اقتدار حاصل کرنا تھا۔ اب کیونکہ اگر اعتماد میں نون لیگ الیکشن میں چلی جاتی ہے تو عوام میں جو غصہ عمران خان کے لیے تھا، جو مہنگائی ہوئی تھی، اس کا فائدہ نواز شریف اور نون لیگ کو ہر صورت پہنچنا تھا۔ تو اس وقت نون لیگ کے اپنے لوگوں نے محمد زبیر کے مطابق حالات اتنے خراب نہیں تھے جو 2-3 مہینے انتظار کرنے کے بعد ہوئے۔ تو اس بعد نون لیگ میں مفتاح اسماعیل نے ملک کی معیشت کو سہارا دیا، کچھ کڑوے فیصلے بھی کیے، آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت بھی آگے بڑھائی، مشکل فیصلوں سے معیشت میں تھوڑی بہتری آئی، ملک ڈیفالٹ سے تو بچ گیا، لیکن اس دوران مفتاح اسماعیل کو نکالنے کے لیے نون لیگ میں سیاست شروع ہو گئی۔ سب نے دیکھا، خود مفتاح اسماعیل نے بھی کہا کہ میرے خلاف پلانٹڈ شو کرائے جا رہے ہیں، مجھے کیوں نکالا جا رہا ہے۔ اس بعد مفتاح کو نکال دیا گیا اور ابھی تک وہ باہر ہے۔ اس کے بعد ڈالر میں بہتری آنے کی بجائے مزید خرابی ہوئی، ڈالر جو 200 پہ آنا تھا وہ 300 سے اوپر نکل گیا، آئی ایم ایف سے معاہدہ تاخیر کا شکار ہوا۔ اس کے بعد بھی مزید خراب صورتحال ہو گئی، 2 ممالک ہم پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں، معاشی حالات مزید بگڑتے چلے گئے ہیں۔ پھر نگران حکومت نواز شریف واپس آئے تو نواز شریف نے ٹکٹ کی تقسیم کے لیے یہ ذمہ داری اسحاق ڈار کو دی، اور اس پہ تنقید کی جا رہی ہے کہ جو 27 سال پہلے الیکشن لڑے تھے، جنہیں حلقے کی سیاست کا بالکل علم نہیں ہے، وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں جو مشکلات پیش آ رہی ہیں، نون لیگ کے قریبی لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ اس میں نواز شریف کے ساتھ زیادہ قریب رہنے والے لوگ ہی ذمہ دار ہیں، کیونکہ نواز شریف کی رشتہ داریاں ان کی سب سے بڑی کمزوری ہیں۔ تو الیکشن میں پورا 1 مہینہ رہ گئے، دیکھتے ہیں نون لیگ کا اونٹ جو ہے کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ بیٹھتا بھی ہے کہ کھڑے کھڑے بیچارہ تھک جاتا ہے۔ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔